अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। गुज़श्ता कल जो बात हुई थी कि मुशरिकीन मक्का के सरदार थे, उन्होंने अपनी पूरी कोशिश की लेकिन वो मायूस नहीं हुए। अभी उन्होंने एक चीज़ सोची और वो ये थी कि शायद उतबा सही तरीके से वो बात कर नहीं सका, तो हम एक और कोशिश करते हैं। बड़े इत्मीनान के साथ उन्होंने वो इकट्ठे हुए सारे और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैगाम भेजा कि आप हरम में आ जाइए। आप इस उम्मीद पे गए कि शायद उन लोगों ने कल से कुछ सबक लिया और अभी दीन की तरफ आ जाएंगे, और उन्होंने बात शुरू की। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी बातों में जवाब दिया कि जो तुम लोगों का ख्याल है कि मुझे कोई हुक्मरानी चाहिए या मुझे माल चाहिए या मैं आपके दरमियान कोई और चीज़ चाहता हूँ, मैं इस चीज़ के लिए नहीं आया हूँ। मैं अल्लाह का पैगंबर हूँ, आया हूँ तुम्हारे पास कि तुम्हें खुशखबरी सुनाऊँ अगर राह रास्ते पे आते हो, और तुम्हें डराऊँ उस दिन से। मैंने आप लोगों को नसीहत कर दी है। अगर मेरी बात का आप यकीन करते हो, इसे कबूल करते हो, तो दुनिया आखिरत में तुम्हारा नसीब अच्छा होगा, और अगर नहीं करते हो तो मैं अपने रब के हुक्म का इंतज़ार करूँगा। उन्होंने फिर एक और पहलू बदला और कहने लगे कि आप फिर ऐसे करें, अगर यही कुछ है तो पहाड़ों को मैदान बनवा दें, हमारे लिए नदियाँ जारी कर दें, और ख़ास तौर पे हमारे मुर्दों को ज़िंदा कर दें, और उनमें से ख़ास तौर पे गसीब इनकलाब को ज़िंदा कर दें। अगर वो यकीन कर लेगा तो हम भी मान ले आएंगे। नबी अकरम ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वही उनको जवाब दिया। फिर तीसरा पहलू पंतरा उन्होंने इस्तेमाल किया। वो क्या था कि आप अपने साथ एक फरिश्ता लेके आइए जो आपकी तस्दीक करे। अगर आप ले आएंगे तो आपने उसका भी वही जवाब दिया कि ये जो तुम कहते हो ये बातें, इसमें दीन का और ये ईमान का कोई ताल्लुक नहीं है, मेरा पैगाम वही है। चौथा पहलू बदला और कहने लगे कि कोई आसमान का फिर अजाब ही हमारे ऊपर डाल दे, कोई आसमान का टुकड़ा डाल दो, धमकियाँ देते रहे। तो फरमाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि ये मेरे इख्तियार में नहीं है, ये सब अल्लाह के इख्तियार में। तो कहने लगे कमाल है, जब आपको इस बात के बारे में बताया ही नहीं है तो हम क्या करें फिर। और फिर आखिर में उन्होंने ये कहा कि अगर आप इन बातों से बाज नहीं आएंगे तो फिर हम एक काम करेंगे, या तो खुद मिट जाएंगे या तुम्हें मिटा देंगे। ये सुन के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अफसोस हुआ, और गम और अफसोस तो होना ही था कि आप तो एक उम्मीद लेके गए थे, लेकिन उन लोगों ने नहीं मानी और आप वापस तशरीफ ले आए। अभी इसके बाद अबू जहल ने एक और चाल चली और कहा कि मैं आज एक ऐसा काम करूंगा, जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोबारा नमाज के लिए आएंगे तो एक मैं बड़ा मुश्किल से उठने वाला पत्थर उठाऊंगा, और जब वो सजदे में जाएंगे तो उसे सर कुचल दूंगा। उसने ऐसे किया, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज में आए तो नमाज के लिए सजदे में गए तो वो एक भारी पत्थर उठा के लाया, लेकिन लोगों ने देखा कि वो उसके हाथ से छूट ही नहीं रहा, और बड़ा मायूस होकर पीछे पलट रहा है। लोगों ने कहा अबुल हकम ये क्या हुआ तुम्हें, तुम गए किस इरादे से और कैसे वापस आ रहे हो। तो उसने कहा जब मैंने पत्थर उसकी उधर ले जाने की कोशिश की तो एक बहुत बड़ा ऊँट था जो ऐसा मैंने नहीं देखा, इतने बड़े मुंह वाला। अगर मैं एक कदम भी आगे बढ़ाता तो ऊँट तो मुझे कच्चा चबा जाता। मैं इस खौफ से पीछे हट गया। जब लोगों ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये बात बताई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि वो जिब्राइल अमीन थे। अगर ये एक कदम भी आगे बढ़ता तो जिब्राइल इसको पकड़ लेते और इसको कुचल कर रख देते। अभी उन्होंने देखा कि किसी तरफ से दाल नहीं गल रही है, तो सौदेबाजियाँ और दस्तबरदारियाँ ये सारे काम शुरू कर दिए। धमकियाँ वो लालच तो दे चुके थे, अभी दूसरा सौदाबाजी इसका शुरू कर दी। कभी कहते हैं कि आप ऐसे करें कि आप कुछ हमारी बुतों की पूजा कर लें, हम आपके अल्लाह की पूजा कर लेंगे। अगर आपकी दावत पर हक है तो हम इसको देखेंगे, हम अपना हिस्सा पालेंगे, और अगर हमारी दावत है तो इस तरह की बात। और फिर अजीब अजीब काम उन्होंने शुरू कर दिया कि एक साल आप हमारी पूजा कर ले, हमारे बुतों की पूजा कर ले, एक साल हम कर लेंगे। तो अल्लाह सुब्हाना ताला ने एक आयत नाजिल फरमाई सूरह अल काफिरून की, या अय्युहल काफिरून, ऐ लोगो जो तुम इनकार करते हो, कुफर करते हो, जिसकी लो तुम। उसके बाद अल्लाह सुब्हाना ताला ने पूरी आयत नाजिल फरमा दी, पूरी सूरत, कि ऐ लोगो जिसकी तुम पूजा करते हो, सुन लो, या अय्युहल काफिरून, सुन लो,
جس کی تم پوجا کرتے ہو اس کی میں پوجا نہیں کرتا ہوں، اور جس کی میں پوجا کرتا ہوں اس کی تم پوجا نہیں کرتے ہو، میرا دین میرے لیے اور تمہارا دین تمہارے لیے. تو اس سے وہ مکمل طور پہ مایوس ہو گئے، اور اس کے بعد بھی باز نہیں آئے اپنی وہ حرکتوں سے. کبھی سال کہتے ہیں اور پھر کہتے ہیں کہ آپ ایسے کریں کہ آپ ہمارے بتوں کو برا بلا کہنا چھوڑ دیں، اور یہ اور بہت بہت ساری باتیں. تو جب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ آیتیں نازل فرمائی، کل افغیر اللہ تعمرونی اعبدوا ایھا الجاہلون، عبدوا یا ایھا الجاہلون، آپ کہہ دیں اے نادانو، کیا تم مجھے غیر اللہ کی عبادت کے لیے کہتے ہو؟ اللہ تعالیٰ نے اس قطعی اور فیصلہ کن جواب سے اس مزح کا خیز گفت و شنید کی جڑ کاٹ دی. لیکن قریش اپنی ضد پہ اڑے ہوئے تھے اور مایوس ابھی بھی نہیں ہوئے تھے. ہاں ایک شرط لگا دی کہ جو آپ دین لے کے آئے ہو اس میں تھوڑی سی تبدیلی کر دو، جو آیتیں آپ سناتے ہو. مقصد ان کا کیا تھا کہ کسی نہ کسی طریقے سے ہم منوا لیں اپنی بات. اور کیا کہا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کا جواب کیا دیا جب ان کی بات کے قول نقل کیا، ایتی بقرآن غیر ھذا او بدل ہو. مطالبہ کیا ہے کہ اس کی بجائے کوئی اور قرآن لاؤ یا اس میں تھوڑی سی تبدیلی کر دو. کیا مطالبے تھے ان کے؟ اللہ نے جو اس کا جواب دیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو جب یہ بتایا تو ساری جڑیں کاٹ دی اس رستے کی. چنانچہ فرمایا، کل ما یکون لی ان ابدل من تلقاء نفسی ان اتبع الا ما یوحى الی انی اخاف ان عصیت ربی عذاب یوم عظیم. آپ کہہ دیں مجھے اس کا اختیار نہیں، میں اس میں خود اپنی طرف سے تبدیلی کروں. میں تو محض اس چیز کی پیروی کرتا ہوں جس کی وحی میری طرف کی جاتی ہے. میں نے اگر اپنے رب کی نافرمانی کی تو میں تو ایک بڑے دن کے عذاب سے ڈرتا ہوں. اللہ نے اس کام کی زبردست خطرناکی کا ذکر کچھ اس طرح فرمایا، وَإِن كَادُوا لَيَفْتِنُونَكَ عَنِ الَّذِي أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ لِتَفْتَرِيَ عَلَيْنَا غَيْرَهُ وَإِذَا لَاتَّخَذُوكَ خَلِيلًا وَلَوْلَا أَن ثَبَّتْنَاكَ لَقَدْ تَرَكْنَا عَلَيْهِمْ شَيْئًا قَلِيلًا وَإِذْ لَأَذَقْنَا ضِعْفَ الْحَيَاةِ وَضِعْفَ الْمَمَاتِ ثُمَّ لَا تَجِدُ لَكَ عَلَيْنَا نَصِيرًا. اور قریب تھا کہ جو وہی ہم نے آپ کی طرف کی ہے اس سے یہ لوگ آپ کو فتنے میں ڈال دیتے تاکہ آپ ہم پر اور کوئی بات کہہ دیں، تب یقیناً یہ لوگ آپ کو گہرا دوست بنا لیتے. اور اگر ہم نے آپ کو ثابت قدم نہ رکھا ہوتا تو آپ ان کی طرف تھوڑا سا جھک جاتے، اور تب ہم آپ کو دوہری سزا زندگی میں اور دوہری سزا مرنے کے بعد چکھاتے. آپ کو ہمارے مقابل کوئی مددگار نہ ملتا. مشرکین نے جب یہ سب کچھ دیکھا، سوچ رہے تھے، سمجھ رہے تھے، ان کا دماغ سمجھ گیا کہ یہ اللہ کے رسول ہی ہیں. وہ جانتے تھے لیکن اپنی ہٹ دربی پہ بیٹھے ہوئے تھے، کیوں وہ جانتے تھے کہ اللہ کے رسول ہیں. اللہ کے رسول وہی بات کرتے ہیں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نازل فرماتے ہیں، اس میں اپنی طرف سے کسی چیز کا بھی اضافہ نہیں کرتے. دوستو یہ وہ موقع تھا جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہر طریقے سے پریشان کیا جا رہا تھا، وہ شرائطیں رکھ کے، وہ ڈرا کے، دھمکا کے، لیکن اللہ کے نبی تو اپنے رب کے سہارے پہ اس مشن کو لے کے اٹھے تھے جو آخری دم تک جس پہ ڈٹے رہے. یہ یہود اور مشرکین نے جو دوسرا کام کیا اس کے بارے میں انشاءاللہ کل بات ہوگی. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری کوششوں کو قبول اور مقبول فرمائے. ہمیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو سمجھنے کی، دوسروں تک پہنچانے کی اور اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین وجزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.